अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुज़ुर्गों, मैं हाफ़िज़ सफ़दर नवाज़ एडवोकेट आपको अपने इस्लामी चैनल के अंदर खुशामदीद कहता हूँ। और हर रोज़ की तरह आज हम इंशाअल्लाह दूसरा पारा सूरह अल-बक़रा की आयत नंबर 247 और 248 की तिलावत, तर्जुमा और तफ़सीर पढ़ने की शर्फ़ हासिल कर रहे हैं। तिलावत शुरू करने से पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, आप भी मेरे साथ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्न आयता मुल्किही अन यातियकुमुत्ताबूतु फ़ीही सकीनतुम मिर रब्बिकुम व बक़िय्यतुम मिम्मा तरक आलु मूसा व आलु हारून तहमिलुहुल मलाइका इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। फलम्मा फसलत तालूतु बिलजुनूदि क़ाल इन्नल्लाहा मुब्तलीकुम बिनहर फमन शरिब मिन्हु फलैसा मिन्नी वमन लम यतअमु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इग़तरफ़ ग़ुरफ़तम बियदिही फशरिबू मिन्हु इल्ला कलीलन मिन्हुम फलम्मा जावज़हु हुवा वल्लज़ीना आमनू माअहु क़ालू ला त्वाक़तल यौम बिजालूत वजुनूदिही क़ाल अन्नहुम मुलाक़ुल्लाहि कम मिन फ़ियतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़ियतन कसीरतम बिइज़्निल्लाह वल्लाहु मस्साबिरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जमा। और इनसे इनके नबी ने फरमाया, इसकी बादशाही की निशानी ये है कि आए तुम्हारे पास ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है और कुछ बची हुई चीज़ें मोअज़्ज़िज़ मूसा और मोअज़्ज़िज़ हारून के तरका की उठाते लाएंगे उसे फरिश्ते। बेशक इसमें बड़ी निशानी है तुम्हारे लिए अगर ईमान रखते हो। फिर जब तालूत लश्करों को लेकर शहर से जुदा हुआ, बोला बेशक अल्लाह तुम्हें एक नहर से आजमाने वाला है, तो जो इसका पानी पिए वो मेरा नहीं और जो ना पिए वो मेरा है, मगर वो जो एक चुल्लू अपने हाथ से ले ले। तो सब ने उससे पिया मगर थोड़ों ने। फिर जब तालूत और उसके साथ के मुसलमान नहर के पार गए, बोले हम में आज ताकत नहीं जालूत और उसके लश्करों की। बोले वो जिन्हीं अल्लाह से मिलने का यकीन था कि बारहा कम जमात गालिब आई है ज्यादा गिरोह पर अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह साबरों के साथ है। अब इसकी तफसीर, यानी सल्तनत विरसा नहीं कि किसी नस्ल व ख़ानदान के ख़ास हो, ये महज फ़ज़ल इलाही पर है। इसमें शिया का रद्द है जिनका एतक़ाद ये है कि इमामत विरासत है, यानी नस्ल व दौलत पर सल्तनत का इस्तिकाक नहीं। इल्म व क़ुव्वत सल्तनत के लिए बड़े मुअय्यन है और तालूत इस ज़माना में तमाम बनी इसराइल से ज़्यादा इल्म रखते थे और सबसे जसीम व तवाना थे। इसमें विरासत को कुछ दखल नहीं, जिसे चाहे गनी कर दे और वसत माल अता फरमा दे। इसके बाद बनी इसराइल ने हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि अगर अल्लाह ताला ने उन्हें सल्तनत के लिए मुकर्रर फरमाया है तो उसकी निशानी क्या है। ये ताबूत शमशाद की लकड़ी का एक ज़र अंदोज़ संदूक था जिसका तूल 3 हाथ का और अर्ज़ 2 हाथ का था। इसको अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाया था। इसमें तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलात वस्सलाम की तस्वीरें थीं, इनके मसाकिन व मकानात की तस्वीरें थीं और आखिर में हज़ूर सैयद अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और हज़ूर के दौलत सराय अक़दस की तस्वीर एक याकूत सुर्ख में थी कि हज़ूर बहालत नमाज क़याम में हैं और गिर्द आपके असहाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन तमाम तस्वीरों को देखा। ये संदूक विरासतन मुंतकिल होता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। आप इसमें तौरात भी रखते थे और अपना मखसूस सामान भी। चुनाचे इस ताबूत में अलवाह तौरात के टुकड़े भी थे
اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور آپ کے کپڑے اور آپ کے نالین شریفین، اور حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ اور ان کی عصا اور تھوڑا سا من جو بنی اسرائیل پر نازل ہوتا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام جنگ کے موقع پر اس صندوق کو آگے رکھتے تھے۔ اس سے بنی اسرائیل کے دلوں کو تسکین رہتی تھی۔ آپ کے بعد یہ تابوت بنی اسرائیل میں متوارث ہوتا چلا آیا۔ جب انہیں کوئی مشکل درپیش ہوتی وہ اس تابوت کو سامنے رکھ کر دعائیں کرتے اور کامیاب ہوتے۔ دشمنوں کے مقابلہ میں اس کی برکت سے فتح پاتے۔ جب بنی اسرائیل کی حالت خراب ہوئی اور ان کی بد عملی بڑھ گئی اور اللہ تعالیٰ نے ان پر عمالقہ کو مسلط کیا تو وہ ان سے تابوت چھین کر لے گئے اور اس کو نجس اور گندے مقامات پر رکھا، اور اس کی بے حرمتی کی اور ان کی گستاخیوں کی وجہ سے وہ طرح طرح کے امراض و مصائب میں مبتلا ہوئے۔ ان کی 5 بستیاں ہلاک ہوئیں اور انہیں یقین ہوا کہ تابوت کی اعانت ان کی بربادی کا باعث ہے، تو انہوں نے تابوت ایک بیل گاڑی پر رکھ کر بیلوں کو چھوڑ دیا، اور فرشتے اس کو بنی اسرائیل کے سامنے طالوت کے پاس لائے، اور اس تابوت کا آنا بنی اسرائیل کے طالوت کی بادشاہی کی نشانی قرار دیا گیا تھا۔ بنی اسرائیل یہ دیکھ کر اس کی بادشاہی کے مکر ہوئے اور اور بے درنگ جہاد کے لیے آمادہ ہو گئے، کیونکہ تابوت پا کر انہیں اپنی فتح کا یقین ہو گیا۔ طالوت نے بنی اسرائیل میں سے 70,000 جوان منتخب کیے، جن میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی تھے۔ دوستو، یہاں اس کی تفسیر بھی تمام ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر اس کلام مقدس اور جو ہم نے پڑھا ہے کلام شریف ترجمہ اور تفسیر، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر کہ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک پڑھنے، قرآن پاک کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے صدقے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے صدقے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی تفسیر کے اوپر، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی زندگیاں قرآن پاک کے احکامات کے مطابق، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک سیرت کے مطابق اور صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے صدقے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے صدقے تمام پریشانوں کو پریشانیاں دور فرمائے، تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اور تمام مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و بالا مقام عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کو خصوصی طور پر ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی غیب کا خزانوں سے مدد فرمائے۔ آمین ثم آمین۔